बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। क्या आपको पता है कि लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर जो सेल्स है वो चीख चीख कर मर जाते हैं, और कभी ये चीख चीख कर मरना बहुत ही खतरनाक सिचुएशन इख्तियार कर लेता है, और ये मरना सेल का कभी कभार मौत का भी सबब बन सकता है। तो आज के इस टॉपिक में आप लोगों को बहुत ही खतरनाक जो सेल का सिचुएशन होता है, जिसमें सेल जो है डैमेज होता है, सेल खराब होता है और इसके वजह से बहुत ही ज्यादा नुकसान हो जाता है, उसको हम क्या कहते हैं, निक्रोसिस कहते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम सेल की जो डेथ बयान करने जा रहे हैं कि इसमें सेल का डेथ होता है, कैसा डेथ होता है, तो उसको हम निक्रोसिस कहते हैं। इससे पहले हमने एक और टॉपिक पढ़ा था जिसको हमने एपोप्टोसिस का नाम दिया था। एपोप्टोसिस का जो लेक्चर है वो डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। वो एक प्रोग्राम सेल डेथ था जो लिविंग ऑर्गेनिज्म की सेल को मेंटेन करने के लिए बहुत ही लाजमी प्रोसेस है। वो एक प्रोग्राम सेल डेथ होता है, वो एक कुदरती और एक नेचुरल प्रोसेस है, और वो लिविंग ऑर्गेनिज्म के लिए बहुत ही फायदा देता है। लेकिन दूसरी तरफ हमारे पास जो निक्रोसिस है बहुत ही खतरनाक सिचुएशन है, जिसमें जो सेल का डेथ होता है वो अनकंट्रोल अनरेगुलेटेड सेल डेथ होता है, जिसकी वजह से लिविंग ऑर्गेनिज्म को बहुत ही नुकसान पहुंचता है। तो आज हम निक्रोसिस पढ़ने वाले हैं। निक्रोसिस का क्या मतलब है? अनकंट्रोल अनरेगुलेटेड एंड पैथोलॉजिकल सेल डेथ। ये हमारे पास जो सेल का डेथ होता है ये अनकंट्रोल है। अनकंट्रोल का मतलब ये है कि वो लगातार जो है सेल मर जाते हैं, इनका कोई कंट्रोल नहीं होता, मुसलसल वो मर जाते हैं, ठीक है। एंड अनरेगुलेटेड, कोई रेगुलरिटी इसमें नहीं होता। जब एपोप्टोसिस होता है इनमें रेगुलरिटी होता है, सिर्फ एक प्रोग्राम के तहत मरता है, डेथ होता है, लेकिन यहाँ पर कोई रेगुलेशन नहीं होता, बल्कि जब एक सेल खराब होता है तो अपने साथ दूसरे सेल को भी खराब करता है। तो रफ्ता रफ्ता ये सिलसिला जो है जारी रहता है, और रफ्ता रफ्ता जो है इर्द गिर्द के सारे सेल क्या हो जाते हैं, खराब हो जाते हैं। एंड पैथोलॉजिकल सेल डेथ, और ये एक बीमारी की वजह से, एक जो है डिजीज की वजह से वो क्या है, सेल मर जाता है। ये एक अनकंट्रोल अनरेगुलेटेड इन पैथोलॉजिकल सेल डेथ होता है कि ये एक, इसमें जो है कोई बीमारी की वजह से या कोई जो है कोई और वजह से ये सेल किसका क्या होगा, सेल का डेथ होगा। तो पैथोलॉजिकल का मतलब है कि या वायरस, बैक्टीरिया, व्हाटएवर, इन चीजों की वजह से सेल का क्या होता है, इन्फेक्शन होता है, इन्फ्लेमेशन होता है, और आखिरकार सेल मर जाता है। तो सिंपली हमारे पास इसका डेफिनेशन क्या गया, अनकंट्रोल अनरेगुलेटेड एंड पैथोलॉजिकल सेल डेथ होता है। इनमें जो सेल का डेथ है वो कंट्रोल नहीं है, अनकंट्रोल है, अनरेगुलेटेड है, और सबसे अहम बात ये है, पैथोलॉजिकल है। पैथोलॉजिकल का मतलब यह है कि ये सेल का जो डेथ होता है किसी खास बीमारी की वजह से इसका डेथ होता है, ठीक है, या किसी खास पैथोजन की वजह से इसका क्या होता है, डेथ होता है। इनको हम क्या कहते हैं, निक्रोसिस कहते हैं। अब ये जो निक्रोसिस है ये या डिजीज या किसी इंजरी की वजह से पेश आएगा। अगर कोई बीमारी है, ठीक है, इसकी वजह से हमारे पास जो है सेल का डेथ होगा, या कोई ऐसे सीवियर इंजरी हुआ है, जख्म हुआ है, जिसकी वजह से जो है सेल खराब हुआ है, और सेल जो है इनमें जो है अनकंट्रोल डेथ शुरू हुआ है, अनरेगुलेटेड डेथ शुरू हुआ है किसी सीवियर इंजरी की वजह से, ठीक है। अब इनके ये तो मेन दो बातें हो गई कि डिजीज या इंजरी की वजह से, लेकिन अब हम इनको ब्रॉडली एक्सप्लेन करने जा रहे हैं कि अब हमारे पास ये निक्रोसिस है, कौन सी बीमारी या कौन से इंजरी की वजह से इसका सेल का डेथ होता है, कौन से ऐसे बीमारी है, कौन से ऐसे जो है सेल इंजरी है जिसकी वजह से निक्रोसिस होता है। सबसे पहले हमारे पास इस्कीमिया आता है, आयन हाइपोक्सिया। इस्कीमिया और हाइपोक्सिया दोनों इंटर रिलेटेड वर्ड्स है। इस्कीमिया का मतलब ये है कि जब किसी टिश्यू को, किसी सेल को ब्लड का सप्लाई क्या हो जाए, बंद हो जाए, ब्लड की सप्लाई जो है स्टॉप हो जाए। ब्लड की जब सप्लाई स्टॉप होता है तो इनमें जो हमारे पास न्यूट्रिएंट है, इनमें हमारे पास ऑक्सीजन है वगैरह, तो इस टिश्यू तक, इस सेल तक नहीं पहुंचता। और जब सेल को और टिश्यू को ब्लड नहीं पहुंचता तो इसकी वजह से इनको खुराक नहीं पहुंचता, और साथ साथ ऑक्सीजन नहीं पहुंचता, जिसकी वजह से इन सेल को और टिश्यू को खुराक नहीं मिलता, ऑक्सीजन नहीं मिलता, तो रफ्ता रफ्ता से क्या होता है, डेथ होता है, निक्रोसिस होता है। दूसरी लफ्ज हमारे पास है हाइपोक्सिया। हाइपोक्सिया का मतलब भी यही है कि जब ऑक्सीजन खास, इसकी में हम इसको कहते हैं कि जब ब्लड वेसल ब्लॉक हो जाए, जिसकी वजह से ब्लड नहीं पहुंचता, और ब्लड न पहुंचने की वजह से इनको खुराक, ऑक्सीजन वगैरह वो चीजें नहीं मिलती।
اور ہائپوکسیا کا مطلب ہے کہ صرف اور صرف اس میں ہم کیا کرتے ہیں، آکسیجن کی بات کرتے ہیں کہ جب کسی ٹیشو کو، کسی سیل کو آکسیجن کی رسائی نہیں ہوتی تو اس کو بھی نیکروسس ہوتا ہے۔ اور یہ ایکسکیمیا اور ہائپوکسیا ایک ہی سچویشن کی وجہ سے جو ہے آتا ہے، جیسے جب بلڈ ویسل بلاک ہو جائے، جب بلڈ ویسل رپچر ہو جائے، جب جو بلڈ ویسل جو ہے کسی وجہ سے ڈیمیج ہو جائے تو اس جگہ کو جو ہے اسکیمیا اور ہائپوکسیا کی وجہ سے کیا آ جاتا ہے، نیکروسس آ جاتا ہے۔ دوسری وجہ ہمارے پاس کیا آ سکتا ہے، انفیکشن آتا ہے۔ سیویئر انفیکشن میں بھی بیکٹیریا کی وجہ سے ہو، ٹھیک ہے، بیکٹیریا، وائرس اور ساتھ ساتھ فنجائی کی وجہ سے اگر کوئی انفیکشن آ جائے تو اس کی وجہ سے بھی نیکروسس ہو جاتا ہے۔ انجری، جس طرح ہم نے ادھر انجری کا لفظ پڑھا تھا، اگر کوئی سیویئر ٹراما ہو جائے، ٹھیک ہے، ٹراما ہو جائے، ایکسیڈنٹ ہو جائے وغیرہ وغیرہ، جس کی وجہ سے جو ہے ٹیشو یا سیل اس کا ڈیمیج ہوتا ہے یا بلڈ ویسل ان کا جو ہے خراب ہو جائے تو اس جگہ کو بلڈ کی سپلائی بند ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے نیکروسس کی سچویشن آ سکتی ہے۔ خطرناک قسم کے ٹاکسن، اس میں مختلف قسم کے کیا آ سکتے ہیں، کیمیکلز آ سکتے ہیں، مختلف قسم کے جو کیمیکل ایسڈز وغیرہ جب ٹیشو پر لگ جاتے ہیں، سیل پر لگ جاتے ہیں تو ارد گرد کے جو ٹیشو اور سیل ہے وہ ڈیمیج ہو جاتے ہیں اور نیکروسس کا جو ہے سچویشن اختیار کر لیتا ہے اور رفتہ رفتہ سیل مر جاتا ہے۔ ریڈیشن، بعض ایسے ریڈیشن ہیں، شعاعیں ہیں جو مختلف قسم کے سورسز سے نکلتے ہیں، جب یہ سیل پر پڑتے ہیں، ٹیشو پر پڑتے ہیں تو ٹیشو اور سیل کو کیا کرتے ہیں، ڈیمیج کرتے ہیں، خراب کر دیتے ہیں، جس کی وجہ سے نیکروسس کا سچویشن آ سکتا ہے۔ نیکروسس کا عمل شروع ہو جاتا ہے تو ان میں آپ کون سے جو ہے سمٹم دیکھیں گے؟ سب سے پہلے ہمارے پاس جو سمٹم ہے وہ کیا ہے، ٹیشو ڈیکلرائزیشن۔ ٹیشو ڈیکلرائزیشن کا مطلب یہ ہے کہ جو ارد گرد کے ٹیشو جو ہے جب وہ ڈیمیج ہوتا ہے، خراب ہو جاتے ہیں، ان میں سیلز ڈیتھ ہو جاتے ہیں تو جو ارد گرد کے ٹیشو اور سیل اس کا جو کلر ہے وہ چینج ہو جاتا ہے۔ نارمل طور پر ہمارا جو کلر ہے اس طرح نہیں رہتا، پھر ان میں جو خاص کر اس کا جو کلر جو ہے بالکل ڈارک ہو جاتا ہے یا سبز ہو جاتا ہے، یہ اس کا پہلا ہی کیا ہے، سمٹم ہے۔ دوسرا ہے ہمارے پاس یا تو ٹیشو بہت ہی سافٹ ہوگا یا تو ٹیشو کیا ہوگا، ہارڈ ہوگا۔ یہ اب وہ سچویشن پر ڈیپینڈ کرے گا کہ کون سے ٹائپ کا جو ہے نیکروسس ہے۔ نیکروسس بھی ہمارے پاس بہت ہی اقسام ہے، لیکن آپ 9-10 کے حوالے سے پڑھ رہے ہیں تو لہٰذا صرف آپ کو نیکروسس کا ڈیفینیشن یاد کرنا ہوگا اور ان کے سمٹمز اور جو ہے کاجز یاد کرنے ہوں گے۔ تو اس میں یا ٹیشو تو بہت ہی زیادہ سافٹ ہوگا یا بہت ہی زیادہ کیا ہوگا، ہارڈ ہوگا، لیکن وہ نیکروسس کے ٹائپس پر ڈیپینڈ کریں گے کہ کون سا نیکروسس ہے، جس کی وجہ سے یا تو ٹیشو سافٹ ہوا یا ٹیشو ہارڈ ہوا ہے۔ اور ساتھ ساتھ انفلیمیشن آتا ہے۔ انفلیمیشن کا مطلب یہ ہے کہ ان میں کیا ہوگا، سویلنگ آئے گا، کیا آئے گا، سویلنگ آئے گا، پین آئے گا، اور ساتھ ساتھ اس جو ہے ارد گرد میں کیا آئے گا، ریڈنس بھی آئے گا، ٹھیک ہے۔ تو یہ انفلیمیشن، اور جب ایپاپٹوسس ہوتا ہے، ایپاپٹوسس میں انفلیمیشن، سافٹ یا ہارڈنس یا ٹیشو ڈسکلرائزیشن نہیں ہوتا، بلکہ وہ ایک پروگرام سے نارمل سیل ڈیتھ ہوتا ہے، لیکن یہ ان کنٹرول اور ان ریگولیٹڈ سیل ڈیتھ ہے، جس کی وجہ سے ٹیشو خراب ہو جاتے ہیں، سیل مر جاتے ہیں۔ اب یہ ایک ہمارے پاس نارمل سیل ہے، یہ آپ دیکھیں، یہ ہمارے پاس کیا ہے، نارمل سیل ہے۔ جب ان میں جو نیپروٹک ایکٹیویٹی شروع ہو جاتی ہے تو سیل کیا ہو جاتا ہے، سویلز اپ ہو جاتا ہے، سویلنگ، سیل کا سویلنگ ہوتا ہے، سیل جو ہے سیل میں انفلیمیشن پیدا ہوتا ہے، سویل ہوتا ہے، درد کرتا ہے، ریڈنس پیدا کرتا ہے، اور ساتھ ساتھ آخر میں یہ جو اس میں اندر کے جو سیل آرگنلز ہے وہ ڈس فنکشن کرتے ہیں، اپنا فنکشن چھوڑتے ہیں، وہ اپنا فنکشن پراپر طریقے سے نہیں کرتے اور سیل کا ڈیتھ ہو جاتا ہے، اور ان میں جو مواد ہے، ان میں جو کانٹینٹ ہے وہ ارد گرد کے ایکسٹرا سیلر انوائرمنٹ میں کیا کرتے ہیں، چھوڑ دیتے ہیں، جس کی وجہ سے انفلیمیشن پیدا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ کبھی کبھار اس جو ہے جب کانٹینٹ ایکسٹرا سیلر میں کیا کرتے ہیں، ریلیز کرتے ہیں تو اس کا پھر پیگوسائٹوسس بھی ہوتا ہے، نیبرنگ سیل اس کو کہا بھی جاتے ہیں، لیکن زیادہ تر ہمارے پاس جی یہ جو ہے ایکسٹرا سیلر انوائرمنٹ کو کیا کرتے ہیں، ڈیمیج کرتے ہیں، خراب کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور ایپاپٹوسس میں ایسا نہیں ہوتا ہے، ایپاپٹوسس میں ایک نارمل سیل ڈیتھ ہوتا ہے، جن میں جو ہے سیلر کانٹینٹ باہر نہیں آتے، ان میں انفلیمیشن نہیں ہوتا، وہ چھوٹے چھوٹے ایپاپٹوٹک باڈیز میں کنورٹ ہو جاتے ہیں اور جو نیبرنگ سیل ہے اس کو کیا کرتے ہیں، کہا جاتے ہیں۔ وہ ایک پروگرام اور
सेल डेथ होता है, जिसमें बाकायदा तौर पर जो है एक सिग्नल मिल जाता है, एक बाकायदा तौर पर प्रोग्राम सेल डेथ होता है कि ऐसा नहीं है कि अनरेगुलेटेड एंड अनकंट्रोल सेल डेथ होता है। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ये लेक्चर पसंद आया होगा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।